वालेकुम खगो पुख्तनो नन्हे वीडियो के बरते इस दकुम डिफरेंशिएशन यो टॉपिक ते वड़ू के शान टॉपिक ते प्रोडक्ट रूल द नन्हे वीडियो टॉपिक ते दागे एग्जांपल माता त लिखले दे सही दा दिन वक्त मा पावर रूल सॉल्व को आगे नमक मा कांस्टेंट कांसेप्ट क्लियर को दस बे रूल उपसे जो द डिफरेंशिएशन दा सीरीज ब खत्मो लगे नजन नन्हे वीडियो के फंक्शन एंड लिमिट सम न छिड़ू और न इंटीग्रेशन बचिड़ू कि कम दा सीरीज दे द डिफरेंशिएशन सीरीज दे लगे जमा कोशिश उस दा दे कना छि पख्तू की जता सु फंक्शन एंड लिमिट्स माने पोए कम सही था फंक्शन एंड लिमिट्स सही था कंटिन्यूटी माने पोए कम कंटिन्यूटी से तो वैसे सही था बे डिफरेंशिएशन की सुम टॉपिक ते आगे माने पोए कम ठीक शो और लास्ट की बबे मुंगजान पोए पर इंटीग्रेशन माने सही था और इंटीग्रेशन ना पास बबे मुंगजू बैचलर सीरीज था आगे के बैचलर बीएस की बमुंग क्लियर को एलिमेंट्री डिफरेंशियल इक्वेशन सही था एलिमेंट्री मतलब ईडी वगैरह शोर तो लेकिन ईडी बमुंग कवर को पीडी बमुंग कवर को और ओडी बमुंग कवर को सही ना that with three topics calculus related दिखे ना दब हम concepts clear को पल सही ना नन्हे वीडियो के शिकम टॉपिक बेसिकली हम डिस्कस ऑन द डिफरेंशिएशन दे उसी दा क्वेश्चन था सो तखकारी के ना पदी माने हम पावर रूल लगे देश और प्रोडक्ट रूल पे लगे देश टूल मखे को हम डिस्कशन को प्रोडक्ट रूल माने सीधा प्रोडक्ट रूल से तो हुए द प्रोडक्ट रूल हम वे प्रोडक्ट बेसिकली मल्टीप्लाई तो हुए सीधा प्रोडक्ट बेसिकली से तो मल्टीप्लाई था लेकिन दो फैक्टर यो बल्कि मल्टीप्लिकेशन तम प्रोडक्ट रूल सीधा मैथमेटिक्स के was the product rule in a differentiation but differentiation की product rule से दे आगे ये concept है गोरा होता जितना सरकला हम दो brackets या दो function दे सिराशी जिकम माने product rule लगी सही था क्या ना for example था सर x e की power x रालो उस द x यो algebraic function दे और e की power x यो exponential function दे नो पदी बतो से लगे product rule लगे पदी माने बस मोरे में example जोड़ूं जैसे कि तो उस टेलीमेथ लाजमी सब्सक्राइब करा जितना पर टेलीमेथ माने था तक मैथमेटिक्स ना रिलेटेड टॉपिक पकार दी कागा इकेट टेस्ट है कता सर द कम हम इंजीनियरिंग टेस्ट है मैथमेटिक्स टेस्ट है कंप्यूटर साइंस टेस्ट है दागा टेस्ट रिलेटेड चिकम क्वेश्चंस दिखे ना चिकम पस्ता सो एमसीक्यूज की राजी सो पेपर्स की राजी दागा टेस्ट ने रिलेटेड चिकम एमसीक्यूज और पेपर्स और आगा बजल द सॉल्व कम और शॉर्ट सिम्स एमसीक्यूज सॉल्व कम सही था हां जी उसी कम दा प्रोडक्ट रूल लेगा ना प्रोडक्ट रूल बेसिकली से हुई प्रोडक्ट रूल बेसिकली वही ची बेटा से लेकर दो फंक्शन पेयोबल की मल्टीप्लाई की नो तो पर डिफरेंशिएशन की यो कांसेप्ट लगे लगा चिता सर दो फंक्शन ही f of x मु फंक्शन तो सही था और g of x मु द्विम फंक्शन तो लेकिन ये नमूने दी f of x सही और g of x सही नो f of x मतलब पहला ने फंक्शन और g of x मतलब द्विम फंक्शन जब अब तासो फंक्शन माने हम को मैं पहले डिफरेंशिएशन आवाज तो पहले हक जोड़ दो फंक्शन उमान उस डिफरेंशिएशन माने टॉपिक शुरू कर ले ऊपर डिफरेंशिएशन माने बखा खबर को सही ना फंक्शन लिमिट और कंटिन्यूटी माने बे शिकला हम वीडियो जोड़ेगी न्यू प्लेलिस्ट तो पछतो पर मैथ माने जोड़ से अगर तासो लाजमी फॉलो के उसने शिकला हम प्रोडक्ट रूल तेज लगेंगे ना प्रोडक्ट रूल याद साता जी अगर दो फंक्शन ही सही था यू वी एफ ऑफ एक्स यू ही जो जी ऑफ एक्स याद से याद कर लेगा फर्स्ट फंक्शन डॉट सेकंड फंक्शन सही सुन लेगा दस दाम याद वाले शी उस दी के रूल दा देगा ना रूल डिफरेंशिएशन लाइक y डेरिवेटिव शो के y डेरिवेटिव फर्स्ट फंक्शन एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ सेकंड सही था डिफरेंशिएशन ऑफ सेकंड या मेंस के राजी पर प्रोडक्ट इन प्लस सही था द प्रोडक्ट रिलेशनशिप सीधा अगर द प्लस सॉरी लाइक प्लस और मल्टीप्लाई कांसेप्ट यो जेरा ले दे और द डिवाइड और द माइनस कांसेप्ट सीधा अगर यो जेरा ले देगा हमने डिस्कशन पर उस तक बे सेकंड फंक्शन एज इट इज डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट लाइक डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट द सिंपल फार्मूला याद बोले शी अब कद सी नशी याद बोले डबल शांति याद का ची एफ ऑफ एक्स पहला फंक्शन एज इट इज सही था द्वितीय फंक्शन माने डेरिवेटिव सही था प्लस द्वितीय फंक्शन एज इट इज फर्स्ट माने डेरिवेटिव नदा दी यो फार्मूला बजता था इस दकम नदा दी तो वही प्रोडक्ट रूल अब कता सो गोड़ आई ची द टॉपिक टूल से डिस्कस कम ते की तासो सपोर्ट पकार दे पछतो में नूर चैनल मत चढ़े बस तासो पछतो में चिकम अगर सीरीज दे अगर तासो फॉलो कोले शे और नूर के सुख उर्दू पोएगी नो मा 7 घंटों मानी पर 7 घंटों मानी डिफरेंशिएशन मानी वीडियो जोड़ कर 7 आवर्स 7 घंटे जमा पदी मानी यो वीडियो दा आगे के मा सल डिफरेंशिएशन क्वेश्चन सॉल्व करे सुना 100 डिफरेंशियल क्वेश्चन मा सॉल्व करे दी अगर 7 आवर्स शरीक ना आगे की सल डिफरेंशियल इक्वेशन क्वेश्चंस दी आगे के टूल टॉपिक के मा डिस्कस करी कागा लॉगरिथम दे कागा प्रोडक्ट दे का क्वोशिएंट रूल दे कागा सशे हम दी लेकिन आप उर्दू की दे और बे में 100 इंटीग्रल्स हम सॉल्व कर देखो आगे माने में अलग अलग वीडियो जोड़ करे 100 इंटीग्रल में दे आगे माने तासु बगोरे प्लेलिस्ट से शे प्लेलिस्ट सही शो नो कसु उर्दू गोरे नो दा हम कतेशी उस राजो फुल क्वेश्चन तरफ था लगा प्रोडक्ट रूल फार्मूले में निजमाजान पोयो को जे फर्स्ट फंक्शन एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ सेकंड फंक्शन एज इट इज फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव नो दा जमा यो प्रोडक्ट रूल छिदे फार्मूला दा सही ना उस्मान एग्जांपल राकड़ा दे ची डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू x उस x नो मतलब से शिस्ता ती कम चेंज रा रवान दे पागा x वन रा रवान दे सही ना उदा चेंजिंग खबर है उदा डिफरेंशिएशन खबर है उदा
دا ټول خبرې چې دا به زده کړو لازمي په کیلکولس کې په ګراف کې دا ټول خبرې امپورټنت دي لکه فنکشن اند لیمټس اند ګرافز دا چې تاسو زده کړئ تاسو اتوماتیکلی کیلکولس به ایزیلی سولف کړئ کیلکولس تاسو په کمپیوټر ساينس کې مشته کیلکولس تاسو په فزکس کې مشته کیلکولس تاسو چې په میتھمیټکس کې مشته کیلکولس تاسو چې نور بایو ټیکنالوژي کې هم مشته نو کیلکولس سبجیکټ چې دا تاسو لازمي وایي کاغه انوایرنمنټل ساينسز نو دا سبجیکټ باندې خپل عبور حاصل کړئ لکه اپلایډ ساينس زیات تر کیلکولس ټچ کوي صحیح ده کنه نو هغه د لپاره په تاسو بنیادونه په اخر ضروری دي لکه دا رولز او ډیریویټیوز دا خو فلحال نن د فرست ډیریویټیوز دغه دینه پس به سیکنډ هم ډیسکس کوو بیا به تھرد هم ډیسکس کوو اوس دلته ګوره دا ما سره دوه فنکشن دي نو ما تاسو د دوه خبرې وکړي چې دا زه په پروډکټ رول باندې هم سولف کولای شم صحیح ده په پروډکټ رول صحیح ده او دا چې دی کنه زه په پاور رول باندې هم سولف کولای شم په پاور رول باندې اوس پاور رول باندې هم لکشن ډیسکشن وکړو لکه پاور رول چې دی کنه بیسیکلی هغه موږ سره صحیح هغه وی y is equals to x کی پاور n لکه د دې پاور کې ټکه شته لکه س پاور دی 1 2 3 and so on n ما یو نمبر لور کو کې n is equals to نیچرل نمبر هم کې دی شي سم کې دی شي سو دا ضروری نه دی ا کمپلیکس نشي کې دی ایوټا نشي کې دی به دا غي کانسپټ چینج کیږي صحیح ده نو n چې دی هغه انیثینګ خو اوس د دې پاور رول باندې تاسو ځان پوهیږئ چې پاور رول بیسیکلی څه دی ګوره پاور رول صحیح شو پاور رول دا کانسپټ دی چې تاسو سره y x پاور n او with respect to x ته ډیریویټیو والی دلته به dy by dx راشي صحیح چینج رالو دلته هم چینج راشي dy by dx صحیح ده اور x پاور n دا ګوره dy by dx دلته مرالو y dy by dx چینج دلته مرالو x کی پاور n دلته به زه y ډیریویټیو د څه لیکم د څه لیکل شي صحیح ده دا چې کوم نیوټن دی اور لبنیز دی دا دغه سیمبلز وغیرہ دي صحیح ده نو اوس دا پاور رول چې دی کنه پاور رول ته د یاد کړئ چې پاور شروع تر راشي پاور به شروع تر راشي په پاور کې به یو دانه څه کم او د فنکشن چې کم شي فنکشن دی دغه فنکشن به ډیریویټیو واخلم په دې ځان پوهه چې پاور شروع ترالو پاور کې یو کم شو او د فنکشن به ډیریویټیو واخلم دا د دې فارمولا شو دا د دې څه شو فارمولا اوس دوه کانسپټ ته کلیر کوم دوه کانسپټ تاسو دلته زدي کلیر کوم باندې په ډیسکس کو اوس پروډکټ رول کې چې دی کنه وای ما سره فنکشن دوه کې دغه سیم فنکشن صرف زه تاسو په ول واړم چې پروډکټ او پاور رول اکثر یو شي خو کله نه کله د څه کېږي چې پروډکټ رول او پاور رول نه یو ځکه کېږي لکه چې y is equal to x e کی پاور x اوس دې کې شیل مختلف کانسپټ دی نو دا دلته اوس چې پاور نه شي یو ځکه دی نو په دې باندې هم یو سوال باندې زه تاسو پوهیږم صحیح ده خو پاور رول دا اوس دا کانسپټ سیم کې دی چې دا په پاور رول کې راتلی شي اوس د فارمولا ما سره څه و چې فرست فنکشن as it is z del derivative کوم differentiate with respect to x differentiate with respect to x صحیح شو differentiate with respect to x دلته ما سره راشي چې d over dx y is equal to d over dx bracket 2x plus 1 or 3x minus 1 bracket close or bracket صحیح شو اوس دلته به ډیریویټیو واخلم dy by dx is equals to د دې هم ډیریویټیو واخلم نو فرست فنکشن as it is derivative of second plus دې سره هم دلته دا ټرم دی second function as it is derivative of first صحیح شو اوس دینه پس د y ډیریویټیو لیکه دیتا 2x plus 1 as it is 2x plus 1 as it is د دې په ځای به راشي ګورل دا اوس ډیریویټیو اپلای کیږي نو 3x ډیریویټیو بس شي 3 لکه x ډیریویټیو 1 دی ا د 1 ډیریویټیو 0 وي پلس 3x minus 1 عمدہ شان اور د دې په ډیریویټیو صرف 2 plus 0 راشي دینه پس به راشي y prime is equals to 2x plus 1 3 به عمدہ سے راشي پلس 2 به عمدہ سے راشي اور 3x plus 1 minus 1 صحیح شو minus 1 دا سمپلیفائی کا سمپلیفائی کی y prime یا dy by dx سم لکھی مطلب راشي 3 2 are 6x plus 3 1 are 3 plus 2 3 are 6x minus 2 نو دلته بس راشي y prime 12x صحیح شو اور plus 1 12x plus 1 زه ګورم چې تاسو دا کار یا y is equal to 12x plus 1 نو دا د دې موږ سره ډیریویټیو رالو صحیح ده اوس دا په پاور رول کې موږ سولف کوو y is equals to 2x plus 1 صحیح شو اور 3x minus 1 ټول مخ کتنا ملټیپلای کوي y is equals to 2 3 are 6x 2 6x square 2 3 are 6 और x square minus 2x plus 3x minus 1 y is equal to 6x square plus x minus 1 उस differentiate with respect to x differentiate with respect to x शक्ल से differentiate को dy by dx d by dx पर 6x square माने अलग डेरिवेटिव वाला x माने अलग वाला और 1 माने अलग वाला सही शो minus 1 माने अलग नो पहाड़ियों माने अलग अलग डेरिवेटिव रालो नलता y dy by dx y prime हम लिख 6 शुरू तरालो पावर यो कम शो पावर गुरा पावर शुरू तरालो
6 पहले कांस्टेंट नو कांस्टेंट डेरिवेटिव न मख रालो पावर शुरू तरालो पावर की यो कम करनो 2 - 1 और द फंक्शन डेरिवेटिव सही शो प्लस x डेरिवेटिव 1 और द 1 डेरिवेटिव 0 सही शो नजल बराशी dy/dx इज इक्वल टू 12x और x की पावर -1 बकम शी सही है 12x बराशी 12x लगा x की पावर -1 6 to the 12 12x और 1 the 1 plus 1 आंसर इस तरह लो 12x plus 1 कता जो कहते हैं दोनों आंसर इज सेम दी that was the power rule देखो अक्सर पावर रूल पदी मैंने इंप्लीमेंट की गई like फॉर एग्जांपल delta was y is equal to x plus 2 देंगे ना दा क्वेश्चन का सॉल्व करो और था दीदी लाइक सॉल्यूशन बा ग्रांड like delta बराशी y प्राइम शॉर्ट इधर तक हूं फर्स्ट फंक्शन एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ सेकंड सही शो प्लस सेकंड फंक्शन एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट सही शो दामा सरा दे मनी प्रूव लगी दो डेरिवेटिव बसशी y डेरिवेटिव सही शो x e की पावर x एज इट इज और 1 ममा क्यों लिखो दे कांसेप्ट माने ममरूस पूरा गुम शिकल एक्सपोनेंशियल मंदिरा शो सही है ex और x डेरिवेटिव ममा सरा 1 सही शो मतलब देरा x e की पावर x प्लस e की पावर x मतलब e की पावर x को मानो x प्लस 1 द आंसर की देश सही शो नो पदी एक्सपोनेंशियल माने सीधा अगर वरुस्त वीडियो जोड़ो उस फिलहाल ने टॉपिक से डिस्कस कोलो अगर प्रोडक्ट डिस्कस कोलो सही शो आई होप प्रोडक्ट रूल माने बता सुनन कोई इशू है बल टॉपिक पर इजाजत रहा के दुआओं की याद साथे अल्लाह पामान।